भी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। गवर्नर सिंध और गवर्नर पंजाब मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिनके घर बर्बाद हुए उनको इंटरेस्ट फ्री लोन 10,000 घरों को देंगे। 1 लाख रुपए तक की मालियत का 10,000 रुपये से 1 लाख रुपए तक की मालियत का तखमीना लगा के जहाँ पे नुकसान हुए हैं और वहाँ पे ये लोन उनको आसान उस पर रीपेमेंट प्लान पे और इंटरेस्ट फ्री सबसे बड़ी चीज़ ये है। तो 10,000 घर वो हम इन्हें आइडेंटिफाई करके देंगे और इंशाल्लाह ये वहाँ पर उन लोगों को ये सहूलत मिल जाएगी कि वो अपना घर रिपेयर कर सकें बगैर किसी सूद के। तो ये 2 बड़ी चीज़ें हमें इस वक्त यहाँ पर ज़रूरत जिनकी थी वो मुहैया कर रहे हैं ये सारे अफराद। मैं चाहूँगा कि चौधरी साहब आप पहले अपनी टीम का तारुफ करा दीजिए और उसके बाद जो आप जिस काम के लिए हैं उनकी तफसीलन बता दीजिए। बदीन के दौरे का भी बता दीजिएगा। कल हम लोग बदीन भी जा रहे हैं। ये मामला सिर्फ कराची तक महदूद नहीं है, ये पूरे सिंध की मैं बात कर रहा हूँ। कल मैं चौधरी साहब को लेकर बदीन जाऊँगा एक मुख्तसर दौरे पे और उसके बाद जब चौधरी साहब वापस तशरीफ ले जाएंगे तो सिंध का मुकम्मल दौरा लगेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं गवर्नर साहब का और इनकी पूरी टीम का, हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन भी यहाँ बैठे हैं सिंध असम्बली के, तो आपका मशकूर हूँ आपकी हॉस्पिटैलिटी का और सारी चीज़ों को फैसिलिटेट करने का। तो मैं अपनी टीम का सबसे पहले तारफ़ करवाना चाहता हूँ। अमजद साक़िब साहब माशाल्लाह अख़ुव्वत को हेड करते हैं और ये माशाल्लाह 3 मिलियन से ज़्यादा लोगों को इन्होंने फ्री इंटरेस्ट लोन दिया है। और जो सबसे बड़ी बात है जो कि हमें हैसियत पाकिस्तानी इस पे फ़ख्र भी है और इस पे पूरी बहुत सी जो ऑर्गेनाइजेशन है इस पर रिसर्च कर रही हैं कि हाउ कम के इतना बड़ा 120 अरब रुपए का कर्जा दिया गया है और उसकी रिटर्न 100% कैसे है कि दुनिया के जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उनमें भी 100% रिटर्न जो है लोन पे नहीं होती, फ्री ऑफ इंटरेस्ट लोन देते हैं। तो मैं इनका बहुत ही मशहूर हूँ कि ये यहाँ पर मेरे साथ तशरीफ़ भी लाए हैं और एक बड़ा अहम पैकेज जो है इन्होंने अनाउंस किया है, जैसा कि गवर्नर साहब ने फरमाया है कि 10,000 तक घरों को ये फ्री इंटरेस्ट आसान जो है किस्तों पे इंशाल्लाह ये लोन देंगे और इनका अपना एक तरीक़ाकार है और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि बड़ी तेज़ी से इस पे काम जो है शुरू हो जाए। उसके बाद हमारे साथ तलत साहब हैं, ओरिएंट इलेक्ट्रॉनिक्स के ये चेयरमैन हैं और माशाल्लाह बहुत बड़ा इनका बिजनेस भी है, लेकिन अल्लाह ताला ने इनको दिल भी बहुत बड़ा दिया है। ये बहुत से जो तंजीमी हमारे फलाही अदारे हैं, ये मियाँ अहसन साहब जो कि हमारे चेयरमैन हैं लाहौर इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज के और माशाल्लाह बहुत बड़ा इनका टेक्सटाइल का दूसरे बिजनेसेस भी हैं, लेकिन बिजनेसों से ज़्यादा मैं समझता हूँ कि इनका काम जो है वो चैरिटेबल काजेज़ के लिए है। उसके बाद हमारे साथ गनी साहब आए हैं, माशाल्लाह ये गनी गिलास के मालिक हैं और ये भी बहुत मुखय्यर शख्स हैं और हमेशा लोगों की खिदमत में आगे रहते हैं। सिंध के लोग हमारे भाई हैं, सिंध हमारे बहनें हैं, उनका दर्द, उनकी तकलीफ़, उनकी परेशानी हमारी परेशानी है। मैं सबसे पहले तो अपनी तरफ से और पंजाब के लोगों की तरफ से, पंजाब के चीफ मिनिस्टर की तरफ से और ख़ासकर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान जो डेली कराची के हवाले से, सिंध के हवाले से ब्रीफिंग ले रहे हैं, उनकी तरफ से यहाँ अज़हार यकजहती के लिए यहाँ हाज़िर हुआ हूँ और हमारी कोशिश होगी कि हम जो भी मुमकिन हो अपने भाइयों की मदद करें। तो माशाल्लाह 10,000 घरों की बात जो है गवर्नर साहब ने आपको बताई है और उसके बाद हमारा इंशाल्लाह टारगेट है कि हम 1 लाख राशन बैग जिसमें 1 महीने का राशन होगा और जिसकी कीमत 3,000 से 3,500 रुपए तक है। तो ये तकरीबन 30 से 35 करोड़ रुपए की इंशाल्लाह हमारी जो है वो कमिटमेंट है। जो भी मुस्तहिक लोग हैं, गवर्नर साहब हैं, दूसरे हमारे साथी हैं, तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि न सिर्फ कराची में बल्कि
ہم سندھ میں بھی، رورل سندھ میں بھی انشاءاللہ یہ راشن جو ہے وہ گورنر صاحب کی مہربانی سے اور ان کی ٹیم کی توسط سے انشاءاللہ جو ڈیزرو لوگ ہیں ان تک پہنچائیں گے۔ تو آج ہم نے یہاں آنے سے پہلے دعوت اسلامی کا مرکز جو ہے ان کا وہ دیکھا، اس کے بعد ہم سیلانی جو ہے ویلفیئر ٹرسٹ وہاں پر گئے ہیں۔ تو ہمیں جس طریقے سے دو آرگنائزیشن کام کر رہی ہیں، ایدی فاؤنڈیشن کا تو ہم سب کو پہلے ہی معلوم تھا، لیکن یہ دو آرگنائزیشن بھی ان کو میں پرانا جانتا ہوں یو کے حوالے سے بھی، اور لیکن آج پہلا مجھے موقع ملا کہ میں ان کے ہیڈ کوارٹر میں گیا ہوں۔ ماشاءاللہ وہ بھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور ہم پلان کر رہے ہیں کہ ہم پنجاب کی بھی تمام این جی او، سندھ کے این جی او مل کر جو بھی ضرورت یہاں پر ہے، چاہے وہ پینے کا صاف پانی ہے، دوسری چیزیں، تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا اب جو ہم نے کام شروع کیا ہے یہ ہمارا صرف ون آف نہیں ہے۔ انشاءاللہ فیوچر میں بھی گورنر صاحب آپ کی لیڈرشپ میں، آپ کے تعاون سے انشاءاللہ ہم جو ہیں تعاون جو ہے وہ سندھ کے لوگوں کے ساتھ اور سندھ کی جو چارٹیبل آرگنائزیشنز ہیں ان کے ساتھ انشاءاللہ ہمارا پورا تعاون ہوگا۔ تو ہم اس مشکل وقت میں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ پہلے کووڈ-19 کا بہت بڑا چیلنج تھا، اور اس چیلنج پہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری تمام حکومتیں بھی، پاکستان کے عوام بھی، ہمارے ڈاکٹرز بھی، ہماری نرسز بھی، ہماری ایڈمنسٹریشن بھی، ہمارے رینجرز بھی، ہماری پولیس بھی، تمام لوگوں نے ایک افیکٹو طریقے سے ایک کام کیا جس سے ہم ماشاءاللہ کورونا کو کنٹین کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اور میں آپ سے یہ بات بھی شیئر کرنا چاہتا ہوں، پوری دنیا حیران ہے، وہ سوچ رہے ہیں، ہم سے بار بار پوچھتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہوا، جبکہ ہمارا انڈیا ساتھ ہی ملک ہے جس میں تقریباً 70-80,000 تک ڈیلی کیسز ہو رہے ہیں، دوسرے ملکوں میں ہو رہے ہیں، لیکن پاکستان نے ماشاءاللہ اس کو کنٹین کر لیا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں پرائم منسٹر کی جو سمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی تھی اور ایس او پیز کی پالیسی تھی، اس کی وجہ سے اور عوام کے تعاون کی وجہ سے ہمارے اداروں میں NCOC اور جو ہمارا ڈیزاسٹر مینجمنٹ NDMA، یہ تمام لوگوں کی محنت اور کاوش سے ماشاءاللہ ہم جو ہے کورونا کو کنٹین کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ یہ جو بحران ہے ہمارا بارش کی وجہ سے، اس پہ بھی انشاءاللہ بہت جلد جو ہے ہم جو ہے لوگ قابو پا لیں گے۔ سر یہ بتا دیں، اچھا یہ بتا دیں سر، حالیہ جو کراچی سمیت سندھ بھر میں جو بارشیں ہوئی ہیں وہ ریکارڈ بارش ہوئی ہے، کراچی میں جو نکاسی کا معاملہ ہے وہ سندھ حکومت سمیت وفاقی ادارے، سویلین، غیر سویلین ادارے سارے کے سارے ناکام ہو گئے ہیں۔ اب کراچی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ کراچی میں تمام تر اختیارات ایک مہر کو دیے جائیں، لیکن اس مہر کے پاس DHA کنٹرولمنٹ اور یہ سارے اختیارات اس کے پاس ہونی چاہیے۔ آپ لوگوں کی جو جماعت ہے یا وفاقی حکومت ہے اس کا کوآرڈینیشن کمیٹی بنی ہے، پلاننگ ہو رہی ہے، تو اس حوالے سے جو اختیارات کا مرکز ہے کراچی کو بنانے جا رہا ہے، تو اس میں یہ ڈیفینس کنٹرولمنٹ اور جتنے آپ کے ریلوے کی جو زمینیں آ رہی ہیں، KPT کے جو ایریاز آ رہے ہیں، وہ سارے کے سارے اس کے انڈر میں ہوں گے۔ دیکھیے، میں پہلے تو آپ کو یہ بتا دوں کہ جو سیلاب سے تباہی، بارش کی جو پانی سے تباہی سیلابی کیفیت پیدا ہوئی ہے وہ پورے سندھ میں یکساں ہے، اور خاص طور سے انٹیریئر سندھ میں اس وقت بے انتہا ڈیوسٹیشن ہے۔ شاید ہماری توجہ اس طرف زیادہ اتنی نہیں رہی کیونکہ میڈیا کا مرکز کراچی ہے، بڑا شہر ہے، یہاں پہ میڈیا ادھر موجود ہوتا ہے، آپ کے کیمرے موجود ہوتے ہیں، کیمرہ مین ہر طرف موجود ہوتے ہیں، وہاں پر اتنی توجہ نہیں رہی، لیکن وہاں تباہی زیادہ ہوئی ہے کراچی سے۔ کراچی سینٹر پوائنٹ اس لیے بنا کہ کراچی ہب ہے، کراچی معیشت میں، پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ سب ہم نے سارے یہ جملے سنے ہیں کہ کراچی جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، کراچی پاکستان کا دل ہے، کراچی دھڑکتا ہے تو پاکستان بڑھتا ہے۔ لیکن جب یہ وقت آتا ہے کراچی کے اوپر کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ نالوں پہ قبضے ہو چکے ہیں، ظاہر ہے کسی نے کرائے ہوں، نالوں کے اوپر زمینیں الاٹ ہوئی ہیں، وہ بھی ظاہر ہے کسی نے کی ہوں، نالوں کی صفائی نہیں ہوتی ہے، اس کا بھی ذمہ دار کوئی ہوگا، نالوں کے اندر سالڈ ویسٹ پھینکا جاتا ہے، اس کا بھی ذمہ دار کوئی ہوگا۔
تو اب اس ذمہ داری کا تعین کوئی نئی چیز نہیں کر رہے ہم کہ ذمہ داری کا تعین کیا جا رہا ہے کہ یہ کس کا ذمہ ہے. ہم سب کو پتہ ہے کس کا ذمہ ہے, صوبائی حکومت کا ذمہ ہے. سارے پاور صوبائی حکومت کے ہیں, صوبائی حکومت ذمہ دار ہے اچھے اور برے کی. اس وقت معاملہ یہ ہے کہ وفاق مدد کرنا چاہتا ہے صوبہ سندھ کی. وفاق چاہتا ہے کہ چاہے اس کے اندر پیسہ لگایا جائے, چاہے اس کے اندر کوئی نیا سسٹم ڈیولپ کیا جائے, مل کے کام کریں, اپنے سیاسی اختلافات کو, مخالفت کو ایک طرف رکھتے ہوئے کام کریں, بجائے یہ دیکھا جائے کہ جھنڈا کس کا لگے گا اور نعرہ کس کا لگے گا, کس کے خلاف لگے گا, کس کے لیے لگے گا, اس کے اوپر کام کیا جائے. اور بہت سیریس ایفرٹ ہو رہی ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. اتنی سیریس ایفرٹ شاید کبھی سندھ کے لیے نہیں ہوئی. میرے شاید کراچی کے لیے اتنی سیریس ایفرٹ میں نے نہیں دیکھی, سیریس تھاٹس میں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھی. کم از کم 22 سال سے تو سیاست کر رہا ہوں, اگر زیادہ نہیں. میں نے کراچی کے لیے اتنی سیریسنس کبھی نہیں دیکھی. اس بار وزیر اعظم صاحب نے جو کل جو میٹنگ بلائی تھی وہ ایک انتہائی اہمیت کا حامل تھی میٹنگ. اس میں کراچی کے لیے ایک پلان بنایا گیا ہے, کراچی ٹرانسفارمیشن پلان اس کا نام رکھا ہے. اس میں بہت زبردست پلاننگ کے ساتھ وہ پلان تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے کراچی میں. اور جب تمام اسٹیک ہولڈرز اس پہ آن بورڈ آ جائیں گے, اور وہ زیادہ لمبے ٹائم کی بات نہیں کر رہا, 1-2 دن کی بات آپ سے کر رہا ہوں, 1-2 دن میں وزیر اعظم کراچی تشریف لا کر یہاں بیٹھ کر اسی گورنر ہاؤس میں انشاءاللہ وہ اپنا یہ پلان انویل کریں گے, لوگوں کو بتائیں گے, اور آپ کو اندازہ ہوگا وہ پلان دیکھ کے کہ واقعی اس پلان کی ضرورت تھی کراچی. ایڈمنسٹریٹر کراچی کی جو آپ نے بات کی, ایڈمنسٹریٹر کراچی تمام ایڈمنسٹریٹر ہوگا جو قابل قبول ہوگا سب کو, ایڈمنسٹریٹر ہوگا جو قابل قبول ہوگا سب کو, سیاسی اور نان سیاسی پاور پلیئرز کو, عام لوگوں کو سمجھ آئے گی کہ ہاں یہ آدمی ایماندار, دیانتدار, کام کرنے والا انسان ہے. اس طرح کا شخص لگایا جائے گا. اور ناپید نہیں ہوئے ابھی اس طرح کے لوگ, بے انتہا لوگ ایسے ہیں جو ایمانداری, دیانتداری, امین کی حیثیت سے, جو ایک صادق کی حیثیت سے اور کام کرنے والا شخص وہ یہاں پر موجود ہے. انہی کے ناموں پہ غور ہو رہا ہے, بات چیت ہو رہی ہے, اور انشاءاللہ ایک اتفاق رائے کے ساتھ اسے لگایا جائے گا. پورے پاورز دیے جائیں گے. پورا سندھ ایک طرف, سندھ سے فوکس کراچی ایک طرف, کراچی سے فوکس صرف ڈیفنس اور CBC کی طرف. کیونکہ پہلی بار پیسے والے شخص, پیسے والے علاقے ہٹ ہوئے ہیں, اور پہلی بار اندازہ ہوا ہے کہ جب کسی کے گھر میں پانی گھستا ہے تو کیا تباہی ہوتی ہے اور کیا بربادی ہوتی ہے. حق ہے ڈیفنس والوں کا, حق ہے CBC والوں کا کہ احتجاج کریں, بالکل حق ہے, بیکاز ان کے گھر میں تباہی ہوئی ہے, 4 دن بجلی نہیں. لیکن احساس اس کا ضرور رکھیں. میں خاص طور سے ہمارے جو ابھی احتجاج ہوا ہے, کیونکہ میرا حلقہ وہی ہے, PS111 سے میں نے انتخاب لڑا تھا, میں وہاں سے جیتا, وہاں کے لوگ میری طرف بھی دیکھتے ہیں, تو میں آج تھوڑا سا ایڈریس کر کے کہہ رہا ہوں. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ بارش جو ہوئی ہے یہ ایک انہونی چیز ہوئی ہے. یہ کوئی نارمل بارش نہیں ہے, یہ ایک قدرتی آفت کے طور سے نازل ہوئی ہے. یہ دوسرے درجے کی بارش ہے تباہی کے حساب سے. کوئی دنیا کا شہر اس قدر بارش کے اوپر اپنی پلاننگ نہیں کر سکتا. کوئی دنیا کا شہر 400 ملی میٹر بارش کے لیے پلاننگ نہیں کرتا, 100 کے لیے کرتے ہیں, 150 کے لیے کر لیتے ہیں. لندن امریکہ میں بھی اسی طرح سے پلاننگ ہوتی ہے. یہ 400 کے اوپر پلاننگ کہیں نہیں, دنیا میں کوئی نہیں کرتا. یہ 400 ملی میٹر بارش انپریسیڈنٹڈ ہے. میں لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ہمارے اس شہر کراچی کی ہم بات کریں کہ اگر اس کے نالے ندیاں صاف ہوتی, اس میں سے پانی کی نکاسی بالکل ٹھیک ہو رہی ہوتی, سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اپنا کام پورا ٹھیک کر رہا ہوتا, ہر چیز اپنی جگہ پرفیکٹ ہوتی, تو بھی تباہی آنی تھی اتنی بارش میں. اور جبکہ نہیں ہے, کراچی تو 1 گھنٹے کی مار نہیں ہے بارش کی, 1 گھنٹے میں ڈوب جاتا ہے کراچی. 4 گھنٹے 5 گھنٹے پانی کھڑا ہونا تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی کراچی میں. تو یہ میں آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ ہم ایک بار
पूरा जोर लगाना चाहते हैं कि हम सब मिल के, चाहे पैसा लगे, जान लगे, माल लगे, इस कराची को इंशाल्लाह हमने सीधा करना है। गौहर साहब ये फरमाइएगा कि आप कह रहे हैं कि जब कराची में तबाही आती है तो उसकी जिम्मेदार से नकल होता है, ठीक है, और जब एडमिनिस्ट्रेटर की तैनाती का मामला आता है तो फिर सबसे मुशावरत जरूरी है। क्या ये सिर्फ हुकूमत का हक नहीं है? और दूसरा ये फरमाइएगा कि पीपल्स पार्टी की सिर्फ गवर्नमेंट कहती है कि ऐलाना तो 2 साल से वज़ीर आज़म कराची के लिए कर रहे हैं, लेकिन अमली तौर पर 162 अरब रुपये आए या 25 अरब रुपये आए, कोई कराची में विभाग की हुकूमत से काम नहीं किया। तो आप आज गिनवा दें काम जो विभाग की हुकूमत ने कराची में किए ताकि पीपल्स पार्टी की सिर्फ गवर्नमेंट का मुंह बंद हो जाए। देखिए, मुझे किसी का मुंह नहीं बंद करना, लेकिन मैं आप जिसके मुंह में जो आ रहा है यहाँ पे बोले जा रहा है वो बोलते रहे। मैं आपको से भी बताना चाहता हूँ काम क्या किए वो आपके सामने है। हमने 3 फ्लाईओवर्स बनाए हैं, हमने ग्रीन लाइन बनाई है, ग्रीन लाइन का रोलिंग स्टॉक आ रहा है, यानी बसें और ITS सिस्टम उसमें लग रहा है। मेरे सिटी से फायर टेंडर 50 फायर टेंडर्स हैं, नेस्टर रोड है, मंगोपी रोड है। ये अगर जिम्मा सिंध हुकूमत का है बनाने का, तो मेरे से क्यों सवाल करें कि मैंने क्या किया, वफाक ने क्या किया? मुझे जवाब देने दें। आप कह रहे हैं वफाक ने क्या किया? वफाक जो कुछ भी कर रहा है वो NFC अवार्ड के ऊपर कर रहा है। कोई हक नहीं पहुंचता किसी हुकूमत के नुमाइंदे का कि वो वफाक से पूछे कि आप क्या कर रहे हैं, इसलिए कि काम तो सारा आपका है, पैसे आपको मिल गए, सारा काम करते हैं। जो कुछ भी वज़ीर आज़म कर रहे हैं वो NFC अवार्ड के ऊपर कर रहे हैं। ये उनकी मर्जी है, उनकी हिम्मत है कि वो कहाँ किस शहर के सूबे किस कस्बे में काम करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं। लेकिन एक बार फिर मैं आपसे बता रहा हूँ कि मिल के जोर लगाने का टाइम है। जो इस वक्त वज़ीर आज़म कर रहे हैं वो एक बहुत बड़े प्लान के साथ इंशाल्लाह आ रहे हैं और आपको इसका पता है। पार्टी के हवाले से एक मरकज भी है, यहीं पर ही आपको आना था, लेकिन वज़ीर आला सिंध जो है वो सिंध के लोगों के मुस्तकिल इस वक्त लीडर है, ठीक है। तो आप क्या उनसे भी कोई मुलाकात करेंगे और उनसे भी इज़हार हमदर्दी करेंगे? जी बिल्कुल मिलेंगे, उनसे इज़हार यकजहती भी करेंगे और सिंध में जब आए हैं तो सबसे मिलेंगे। गवर्नर सिंध की दावत पर आप कराची और पंजाब सिंध की मदद के लिए इनको लेकर आए। पंजाब बड़ा भाई और बड़ा भाई का किरदार अच्छा लग रहा है। अपना मंत्री को कहना चाहता है कि पंजाब मदद नहीं करता, बहुत अच्छी रिवायत है। कल भी एक सियासतदान आ रहे हैं कराची का दौरा करने पंजाब से, क्या वो शहबाज शरीफ साहब उनके लिए क्या कहेंगे? वो पंजाब के जारी के लिए जा रहे हैं, क्या कहेंगे? दूसरी जानी FWO ने जिस तरह कराची को तबाही से बचाया, वफाक में आपने ये MLA MPs रोडों में नजर आए, पहली दफा सियासत में देखा कि कराची बचा, वरना बिल्कुल ही शुरू किया था। क्या कहेंगे इस बात पर? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि हम सब पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान में जहाँ कहीं भी आफत आती है, कोई भी इज़हार यकजहती के लिए कहीं भी जाता है तो उसको हम बिल्कुल मेरा ख्याल कोई क्रिटिसाइज नहीं कर सकता। अच्छी बात है, जितने लोग ज़्यादा आएंगे। देखें, जब आप मुझे अच्छी तरह मालूम है कि जब ये अर्थक्वेक आया था और जब 2010 का फ्लड आया था तो हमारे कराची के भाइयों ने अपनी तिजोरियाँ खोल दी थी। वो उन तमाम लोगों की उस दुख में, दर्द में सब शामिल हुए थे, इसीलिए कि वो कराची के लोग जो हैं वो कश्मीर के लोगों का या दूसरे सूबे जो हैं उनके लोगों का दर्द और दुख समझते हैं कि हम सब पाकिस्तानी हैं। तो हर मुल्क का हिस्सा जो है हमारे लिए उतना ही अहम है और इसी जज्बे के तहत आज हम पंजाब से यहाँ पर आए हैं और इंशाअल्लाह ये जो हमारी कोऑर्डिनेशन हुई है और ख़ासकर जो हमारी यहाँ पर जो दूसरे आपके चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन यहाँ पर काम कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह उनके साथ मिल के जो भी इस इशू पे काम हुए इंशाअल्लाह हम पूरी दिलजमी के साथ देखिए, आप वफाक के नुमाइंदे हैं, आपके इस घर गवर्नर हाउस के बिल्कुल बराबर में एक खेल का मैदान भी है, बाग भी है, और वहाँ
बंद कर देंगे माइक नहीं नीचे अच्छा देखिए जो मैंने आपसे एडमिनिस्ट्रेटर की बात की जो एक वर्किंग कमेटी बनी है कराची के लिए जिसमें वज़ीर आला सिंध खुद शामिल हैं जिसके अंदर नासिर शाह और सईद गनी शामिल हैं जिसमें असद उमर अली जैदी और अमीन उल हक साहब शामिल हैं वहाँ ये बातचीत हो रही है कोई मेरे से मुशावरत तो नहीं कर रहा है वो ज़ाहिर है लेकिन वहाँ कोई बातचीत ऐसी ज़रूर होगी कि कोशिश होगी कि मुशावरत से आए लगाना इस्तेकाल सिंध हुकूमत का है वही लगाएगी लेकिन मुशावरत हो रही है कोशिश ये ज़रूर हो रही है कि कोई ऐसा नाम आ जाए जिस पर सबको इत्तेफाक हो जाए ताकि मिल के काम करने में आसानी हो देखिए मैं अर्ज कर दूं कि अगर आप एक तो पहले मैं आपसे अर्ज कर दूं कि ये जितने भी हमारे NGOs होते हैं चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनके अपने अपने नेटवर्क्स होते हैं तो इसलिए उनका आपस में ताउन जो है हमने पंजाब में जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया कि 160 प्लस ऑर्गेनाइजेशन जो हैं अंडर पंजाब डेवलपमेंट नेटवर्क इकट्ठी काम कर रही वो हुकूमत से कोई मदद नहीं ले रही कोई अपने पैसे रेज करती हैं और लोगों को कोविड-19 के दौरान माशाल्लाह 600 करोड़ रुपए से ज़्यादा का राशन पैक्स और मेडिकल और दूसरी चीज़ें जो हैं वो उन्होंने पहुंचाई तो इसी तरीके से जब मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि हम कोऑर्डिनेशन जो है वो जो NGOs उनके साथ करेंगे लेकिन मैं आपको बिल्कुल ये बात यकीन से कहता हूँ कि हम सिंध में सियासत से बालातर होके आए ये जितने भी मेरे एक मिनट बात है अब जितने भी मेरे साथी हैं ये सब नॉन पॉलिटिकल हैं और आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि जितनी भी चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं ये नॉन पॉलिटिकल होती हैं मेरी अपनी फाउंडेशन जो है उनमें तमाम पार्टियों के लोग और दूसरी भी जितनी भी फाउंडेशन है उनको तमाम पार्टियों के लिए बल्कि आप शौकत खानम की मिसाल लें कि शौकत खानम में या नमल यूनिवर्सिटी में जब लोग इलाज के लिए जाते हैं तो किसी से पूछा जाता है कि उसका किस मजहब से तल्लक है किस सियासी जमात से तल्लक है तो ये NGO सियासत से बालातर होकर काम करते हैं इसलिए मैंने अर्ज किया था कि गवर्नर साहब ज़ाहिर है कि मैं भी गवर्नर हूँ वो ये भी गवर्नर हैं एक पार्टी से हैं लेकिन ये इसका मतलब ये नहीं है कि सिंध हुकूमत के साथ हम सिंध हुकूमत के चीफ मिनिस्टर साहब को इंशाल्लाह मिलेंगे उनसे भी इजहार यकजहती करेंगे सिंध के लोगों से भी इजहार लास्ट सवाल ले लें आप मैं बताता देखिए आज जो पेशी हुई इससे पहले भी पेशी हमने देखी ये कोई आज़ादी की तहरीक चलाने तो नहीं जा रहे थे जिसमें आपको हज़ारों लोगों की वहाँ पे ज़रूरत होती है ये तो एक अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस है जिसमें आप जा रहे हैं और उस अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस में आपने जवाब देना है कोर्ट को या न्याय को तो वहाँ पर ये बात करने की ज़रूरत नहीं होती सारी चीज़ों की पर आज हम एक चैरिटी वाला काम करें तो हम इस तरफ ना जाए तो ज़्यादा बेहतर है जी आपसे बात जी कॉन्स्टिट्यूशन में गवर्नर का रोल एक न्यूट्रल बनने के तौर पर है एनालिसिस कीजिएगा कि लाहौर में माजी जो हुक्मरान रहे हैं आप उस लाहौर को आज लीड कर रहे हैं पंजाब को लीड कर रहे हैं तो माजी में लाहौर में किस किस्म का काम हुआ क्या आज आप उसमें मुतमईन हैं बारिशों के दौरान और सिंध में भी आप विजिट कर रहे हैं तो एनालिसिस कीजिएगा कि यहाँ पर किस किस्म का आपने सेटअप देखा और देखेंगे किस किस्म का आप देखेंगे देखिए मैं जी मैं पहले तो ये बात अर्ज करना चाहता हूँ कि देखें जैसा कि गवर्नर साहब ने फरमाया है कि ये एक आफत है ये अनप्रेसिडेंटेड है इतनी ज़्यादा बारिश यहाँ पर हुई है लाहौर में इतनी ज़्यादा बारिश नहीं हुई है
اس لیے وہاں کے مسائل جو ہیں کراچی کے سے کم ہیں. تو جہاں تک تعلق ہے کہ کیسے چل رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہم بہت مشکل اور چیلنجنگ ٹائم سے گزر رہے ہیں. لاہور کا اور پنجاب کا ہمارا جو ڈیولپمنٹ بجٹ تھا پچھلی حکومت میں وہ 640 بلین روپیز تھا. اس کو کم کر کے پہلے سال ہمیں 240 بلین کرنا پڑا. یہ ہم نے خوشی سے نہیں کیا، یہ ملک کی اکانومی کو اسٹرانگ فوٹنگ پہ لانے کے لیے اپنے قرضے جو باہر سے لیے ہوئے ہیں، آئی ایم ایف سے ایگریمنٹ جو ہونا ہے، تو ان مجبوریوں کی وجہ سے کیا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان حالات میں پچھلے 2 سالوں میں بہت بڑے چیلنجز جو ہیں ہماری حکومت کے سامنے آئے ہیں. پہلا چیلنج تو ہمارا یہ تھا کہ آپ سب لوگ یہ بات کہہ رہے تھے کہ جی اب ملک دیوالیہ ہو جائے گا، ہم قرضوں کی قسطیں نہیں دے سکیں گے. لیکن وہ بات غلط ثابت ہوئی. ماشاءاللہ ہم نے تمام انٹرنیشنل اپلیکیشن جو ہیں اپنی پوری کی. اس کے بعد بہت بڑا چیلنج تھا ملک کے لیے، ملک کے لوگوں کے لیے، اور بزنس کمیونٹی یہ بات اچھی طرح سمجھ سکتی ہے کہ اگر ملک سے $20 بلین زیادہ باہر جائیں اور $20 بلین کم آئیں ملک میں، اور اتنا بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 20 بلین ہو، تو ملک کی پراسپیرٹی اور ملک کے ایشوز جو ہیں ان کو ریزالو کرنا بڑا مشکل. اور آپ دیکھ لیں کہ کتنا بڑا اب چینج آئی ہے کہ $20 بلین سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے صرف $3 بلین پہ آ گیا. اس کے بعد جو پاکستان کی تاریخ میں سمجھتا ہوں انپریسیڈنٹڈ ہے کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو جتنی مراعات حکومت نے دی ہیں اور جس کی وجہ سے اپنی جو فیل گڈ فیکٹر جو ہے وہ شروع ہوا ہے. تو چیلنجز سندھ میں بھی ہیں، چیلنجز پنجاب میں بھی ہیں، لیکن انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اب تیسرے اور چوتھے سال چیزیں جو ہیں بہتر ہونا شروع ہو چونکہ یہ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ ہمارا رول جو ہے گورننس کا کانسٹیٹیوشنل رول ہے. لیکن ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں، اس بات کو تو پوری دنیا تسلیم کرتی ہے کہ جو ہم نے 1 بلین سونامی جو ہے وہ KPK میں کیا تھا، اور اس کے بعد 10 بلین پلانٹیشن ہم پورے ملک میں کر رہے ہیں، اس کو تو پوری دنیا سراہ رہی ہے ہمارے اس اقدام کو. تو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، ماحولیاتی آلودگی سے حوالے سے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 70 سالوں میں وہ کام نہیں ہوا جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے 2 سالوں میں کیا. آپ پارٹی پالیٹکس میں مجھے لے آئے ہیں. یہی جب ہم یہ بات کرتے ہیں نئے پاکستان کی، تو یہی ہم کہتے ہیں کہ اس ملک میں قانون جو ہے طاقتور اور کمزور کے لیے، طاقتور غریب اور امیر کے لیے، سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا، یہ بات بالکل آپ کی درست ہے کہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں کرتے ہیں ان کو تو آپ سزا ملتی ہے، بڑے لوگ سزا سے بچ جاتے ہیں. اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ سب کی ہونی چاہیے، بلا امتیاز ہونی چاہیے، بلا تفریق ہونی چاہیے. اور انشاءاللہ اسی لیے پرائم منسٹر نے بار بار کہا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی کا جو پروسیس ہے دس ول کنٹینیو، اور کسی صورت میں بھی عمران خان صاحب جو ہے اکاؤنٹیبلٹی پہ کسی صورت میں بھی کمپرومائز نہیں. گورنر سندھ عمران اسماعیل اور گورنر پنجاب چودھری محمد سرور مشترکہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، اور گورنر پنجاب خصوصی طور پر کراچی آئے ہیں. سندھ بالخصوص کراچی کے عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے پیکج